प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। किसकी तकरीर बोलो? हाँ, रोज़ाना सुनता, नबी की तकरीर सुनने जाता था, रोज़ाना जाता था। हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाम है उनका। हज़रत उमैर नाम भी मैं बता देता हूँ। और उम्र 4-5 साल की है, ज़्यादा बड़े नहीं है। नबी की तकरीर सुनने चचा लेके जाता था, जुल्लास इब्ने सुवैद वो लेके जाता था। चचा था, हाथ पकड़ता था, ले जाता था, तकरीर सुनवाता था। एक दिन चचा नहीं गया तो हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चचा के बगैर ही नबी की तकरीर सुनने के लिए चले गए। सुन के आए, नबी ने क़यामत के ताल्लुक़ से तकरीर की। तकरीर सुन के आए, अपने चचा से बोले, चचा आज तो नबी ने क़यामत को बड़े अच्छे अंदाज में बताया, क़यामत का पूरा नक्शा मुस्तफ़ा ने खींच दिया, तू महरूम रह गया, तू नहीं गया। चचा तुम नहीं गए, तुम्हें भी जाना चाहिए था, मैं चला गया था। जब उसने देखा मेरा भतीजा, मेरे भतीजे को नबी से इतना प्यार हो गया, इतनी मोहब्बत हो गई कि मेरे बगैर भी ये चला गया। वो मुनाफिक था, बदबख्त था, वो नबी से मोहब्बत नहीं रखता था, वो तो सिर्फ ज़ाहिरी दिखावे के लिए नबी की तकरीर में जाता था। मुनाफिक था चचा। चचा बोला, अब चचा ने नबी की तौहीन की। क्या बोला? यहीं पर वो चचा हजरत उमैर का चचा बोला कि अगर नबी सच्चे हैं तो हम तो गधों से भी ज्यादा गए गुजरे हैं। ये उसने नबी की तौहीन की। ये कहा जब भतीजे ने 4-5 साल का बच्चा है, जब उसने ये सुना कि मेरे चचा ने नबी की तौहीन कर दी है, तो हजरत उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगरचे छोटे हैं, अगरचे उम्र पर बहुत कम है, लेकिन क्या कहते हैं अपने चचा से, चचा तू तो अज़ली बदबख्त है, तू तो कमीना है, तू नबी का गुस्ताख है, तू तो मुनाफिक है, तूने मेरे आका की तौहीन की है, मेरे आका की शान में तू यानी गुस्ताखियां करता है। अगरचे मेरा चचा सही, लेकिन वो तो मेरे आका है। तूने कहा कि हम तो गधे गुजरे हैं, गधों से भी गए गुजरे हैं। अगर नबी सच्चे है, तू झूठा है, तू मुनाफिक है, तू असली बदबख्त है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमैर रज़ी अल्लाह, हजरत उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने चचा से ये कहते हैं, चचा अब मेरे सामने दो ही रास्ते हैं। एक तो ये कि तुझे तेरी बात जो मैंने सुनी उसको सुनकर मैं खामोश रह जाऊं, और दूसरी बात ये कि मैं तेरी बात जाके नबी से बता दूं। अगर मैं खामोश रहूं तो ये मेरी मोहब्बत को गवारा नहीं कि मैं तेरी बात सुनूं और नबी से जाके ना बताऊं। ऐ चचा सुन, मैं जा रहा हूं नबी के पास, जो तुमने कहा है मैं नबी से जाके बताऊंगा। क्या बात है? बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उससे जाके बताऊंगा। बोलो नबी से, नबी से जाके। चचा बोला जरा सारा तो है, नबी कहाँ सुनेंगे इसकी बात? 4-5 साल का। सुनो बच्चों की कैसी शान होती है, यानी बच्चे बातें मत करिए, अब तुम्हारी बात चल गई है, यानी सुन लेना गौर से। छोटा सा बच्चा है, दौड़ा दौड़ा आया नबी की बारगाह में, और नबी की बारगाह में आके अर्ज करने लगा, मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह मेरा चचा जो जुल्लास वो अज़ली बदबख्त है, वो मुनाफिक है, उसने मुझसे ऐसे ऐसे कहा कि अगर नबी सच्चे हैं, मोहम्मद सच्चे हैं, तो हम तो गधों से भी गए गुजरे हैं। वो मुनाफिक है, वो अज़ली बदबख्त है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फैसला नहीं किया, उम्मत को तालीम देने के लिए सहाबा को बुला लिया, सहाबा से मशवरा किया कि जुल्लास के बारे में तुम्हारा क्या कहना है, तुम्हारा क्या अकीदा है, तुम क्या कहते हो उसके बारे में। तो सहाबा ने कहा वो तो नमाज पढ़ता है, मस्जिद में आता जाता रहता है, बड़ा अच्छा वज़ा क़ता में रहता है, वो आपकी बारगाह में आपका खिताब सुनने, आपका बयान सुनने के लिए आता रहता है, वो तो बड़ा अच्छा। साहबा ने मशवरा दिया। मेरे आका ने बच्चे की बात पर उन सहाबा की बात को तरजीह दे दी, उनकी बात को मान लिया, बच्चे की तरफ ध्यान न दिया कि इसने कहा होगा, कह दिया होगा, ऐसी कहा होगा। लेकिन मेरे आका गैब तो जानते हैं, और जानते हैं कि वो मुनाफिक है, सब कुछ जानते, लेकिन उम्मत को तालीम देने के लिए कह रहे हैं कि बगैर मशवरे के कोई फैसला मत कर लिया करो। जी तुम तो कर लेते हो, बगैर मशवरे के फैसला कर लेते हो। बता दूं, यानी 2 बेटे आपके, दोनों लड़ गए, एक बेटे ने आके कहा अब्बा जान भैया ने मारा है, फौरन गए बड़े भैया या छोटे भैया के पास और उसको जाकर पिटा दिया आपने। मशवरा किया नहीं, फौरन जाकर मान लेते हो सकता है आपके इस बेटे ने आकर झूठ बोला हो, ये भी तो हो सकता है। हाँ, जरूरी ये है कि अगर एक भैया शिकायत करते हो तो दूसरे भैया के बारे में पहले घर में जाकर मशवरा करो, क्या इसने ऐसा किया होगा, पूछो। वालदा अगर सामने मौजूद हो, वालदा से बच्चे की पूछ लो, बच्चे से खुद ही पूछ लो, इससे क्या होगा। बात समझ में आ रही? इससे क्या होगा, बच्चे के झूठ बोलने की आदत नहीं पड़ेगी क्या? अच्छा, आपने मार दिया बड़े भाई को, मिसाल के तौर पर छोटे भाई ने आके शिकायत कर दी, बड़े भाई को आपने मार दिया, थपड़ा दिया,
تو وہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے بدلہ لینے کی تو سوچے گا تو وہ بھی تو جھوٹ بول دے گا باپ سے آگے کہ چھوٹے بھیا نے مجھے مارا. نہیں بولے گا جھوٹ موٹ اسے پٹوانا بھی چاہے گا. اس لیے جھوٹ کی عادت پڑ جاتی ہے بچوں کی. اگر تم بغیر مشورے کے فیصلہ کر لو اور کسی کو مار لو. اولاد کی تربیت کا طریقہ یہ ہے کہ اگر ایک بھائی آ کے آپ سے شکایت کرے تو بہتر یہ ہے کہ بغیر مشورے کے آپ اس کو سزا مت دو. پہلے ماں سے پوچھ لو, گھر میں جو افراد ہو ان سے مشورہ کر لو. میرے آقا یہی تو تعلیم دے رہے ہیں کہ اگرچہ بچے نے آ کے سچ کہا, آقا بھی جانتے ہیں, لیکن آقا نے بغیر مشورے کے فیصلہ. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اب تو بات سمجھ میں آئی گئی ہوگی. جی جی نہیں کیا فیصلہ. میرے آقا خاموش ہو گئے. صحابہ کرام کی بات مان لی آقا نے. حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سوچنے لگے. غور کیجئے گا, حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سوچنے لگے مصطفیٰ نے میری بات نہیں مانی. سوچ لیا کہ انہوں نے ایسی کہہ دیا ہوگا. یہ سوچنے لگے حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ. سوچتے ان کے دل میں کیا خیال آیا سنو. یہ سوچ رہے میرے آقا نے میری بات نہیں مانی. بچہ تو تھا ہی, آقا نے بات نہیں مانی. بچے کے دل میں کیا کہنے آ جاتی ہے. فوراً نبی کی بارگاہ میں بیٹھے بیٹھے بچے نے اپنا دامن پھیلایا, آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی, پروردگار عالم کی بارگاہ میں التجا کرنے لگا. پروردگار عالم, اگر میں اپنے قول میں سچا ہوں تو میری سچائی کو رب اسی جگہ پہ تو ثابت کر دے, اور اگر میں جھوٹا ہوں تو میرے جھوٹے پن کو اسی جگہ پہ, میرے جھوٹا ہونے کو اسی جگہ پہ ثابت کر دے. بچہ رب کی بارگاہ میں ادھر التجا کرتا ہے, ادھر اس کے ہاتھ اٹھتے ہیں. پروردگار عالم جبریل امین کو قرآن کی آیت لے کے بھیج دیتا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ہمارا نبی علم غیب والا ہے اور نبی کے دشمنوں کی عقل میں تالا ہے. کیا بات ہے, بات سمجھ میں آ رہی؟ کیا بات ہے. قرآن کی آیت لے کر آئے. وَلَقَدْ قَالُوا مَا قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ. یہ آیت پاک لے کے آ گئے جس میں کہا گیا جبریل جا کے نبی کو سنا دو کہ وہ کافر ہے, وہ منافق ہو گیا ہے, اسلام لانے کے بعد اس نے کفر کیا ہے. جب یہ آیت پاک نازل ہوئی اور میرے آقا پر نازل ہونے والی آیت نے اس بچے کی تصدیق کر دی تو میرے آقا نے اس چھوٹے سے بچے سے کہا تھا, وہ 4 یا 5 سال کا بچہ تھا, اس سے کہا تھا بیٹے بچے تو کتنی فضیلت والا ہے, کتنے مرتبے والا ہے, تیری بلندی قسمت کی اونچائی کتنی ہے کہ ادھر میں نے تیری بات کو نہیں سنا تو رب نے تیری تصدیق کے لیے قرآن کی آیت نازل. کیا بات ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. مسلک اعلیٰ حضرت جشن عید میلاد النبی فیضان قرآن مفتی غنی صاحب قبلہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت بڑے آگے ہے اجازت. جی جی. فرشتے آئے, کتنے جمع ہوئے فرشتے. لم یبق ملک الا حضر, لم یبق ملک الا حضر. کوئی فرشتہ نہ بچا جو نبی کے جلوس میں آیا نہ ہو. رب نے فرمایا اترنا ہے. کہاں اترنا ہے؟ پروردگار عالم. رب نے کہا جانا ہے. پروردگار عالم کہاں جانا ہے, کس جگہ جانا ہے؟ رب نے فرمایا مکہ ہے, مکے کی وادی ہے, اسی وادی میں فلاں پہاڑی کے دامن میں یعنی ایک مخدومہ کائنات کا گھر ہے, میرے محبوب کی ماں آمنہ کا گھر ہے. اے فرشتوں کہیں اور نہیں جانا, آمنہ کے گھر جانا. جی جی. کہاں جانا ہے؟ آمنہ کے گھر. کیا مجھے لگ رہا اب آپ کی توجہ رہی نہیں. سبحان اللہ. وآخر بھائی جب توجہ نہ رہی ہاں تو ایسی کرنا زیادہ بہتر رہتا. سبحان اللہ. توجہ نہیں رہی, توجہ ہاں یہ ہے نہیں وہ تو چلے گئے, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں ہاں وہ کیمرے والے اٹھتے تو کیمرے والے کو دیکھنے لگتے ہو, کوئی آتے ہیں انہیں دیکھنے لگتے ہو تو انہیں دیکھو گے. سنا میں رہا ہوں, پسینہ میرا نکل رہا, محنت میں کر رہا ہوں. آپ آنے جانے والوں کو دیکھو گے تو مجھے ایسا لگے گا جیسے 8واں عجوبہ یہاں نکل آیا ہے نا. جس کو دیکھ رہے ہیں آپ محبت سے تقریر سنو, تقریر سنا رہا ہوں میلاد مصطفیٰ پہ. پروردگار عالم نے فرشتوں سے کہا جمع ہو جاؤ. سارے کے سارے فرشتے ایک جگہ پر جمع ہو گئے. رب نے کہا اترنا ہے. کہاں جانا ہے؟ مخدومہ کائنات حضرت آمنہ کا گھر ہے. فرشتوں کہیں اور نہیں جانا, آمنہ کے گھر جانا ہے, آمنہ کے گھر جانا ہے. فرشتے اترنا شروع ہوئے, اتر رہے ہیں, حضرت آمنہ کے گھر کی طرف آ رہے ہیں. آنے کا انداز یہ ہے تبشر بعضهم بعضا فنزلت تبشر بعضهم بعضا
آذر اس شان سے اتر رہے تھے فرشتے، اس شان سے آ رہے تھے کہ ایک دوسرے کو مبارکبادی دیتے آتے تھے، مبارک ہو آمنہ کا لال آ رہا ہے، مبارک ہو محبوب رب ذوالجلال آ رہا ہے۔ فرشتے زمین پر آنا شروع ہوئے، آتے رہے اترتے رہے، آ گئے حضرت آمنہ کے گھر۔ حضرت پروردگار عالم نے پہاڑوں سے کہا اے پہاڑوں تم بھی اپنے سینے کو اونچا کر لو، میرا محبوب آ رہا ہے۔ پروردگار عالم نے سمندروں سے کہا اے سمندروں تم بھی خوب بھر جاؤ، میرا محبوب آ رہا ہے۔ آج تو خوشی کا موقع ہے، سمندروں تم بھی بھر جاؤ، میرا محبوب آ رہا ہے۔ ہر ایک کو خوشی منانے کا موقع دیا۔ جنت کی 70,000 حوروں سے کہا اے حوروں تم کیا کر